अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं इकरा खान। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मस्बत केसेस की शरह कम होने लगी। NCOC के मुताबिक कोरोना वायरस से 26 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 29,974 हो गई। इंतखाबी ज़ाब्ता इखलाक में बड़ी तब्दीली, वफाकी हुकूमत का अहम फैसला सामने आ गया। वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कंडक्ट कानून में बड़ी तब्दीली कर डाली। बैंकिंग खिदमात फराहम करने से इनकार पर सज़ा का बिल मंजूर। सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना का इजलास। चेयरमैन सेनेटर तलहा महमूद की ज़ेर सदारत हुआ। 1 साल कैद या 10 लाख रुपए तक जुर्माना आयद करने की तजवीज़। जहांगीर तरीन से एहतराम का रिश्ता है और वो पार्टी के साथ रहेंगे। फवाद चौधरी का कहना है कि फजलुर रहमान, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और बिलावल ये सब बोने हैं, इनकी आलमी सतह पर नहीं सुनी जाती। पेट्रोल बम गिरने के बाद बिजली के सारिफीन के लिए एक और बुरी खबर सामने आ गई। बिजली की कीमत में मजीद 6 रुपये 10 पैसे इजाफे का इम्कान। इजाफे की दरख्वास्त नेपरा को भेज दी गई। नए साल के 1.5 माह में 11,000 वारदातें और 13 कत्ल। हलीम आदिल शेख का कहना है कि सिंध हुकूमत और सिंध पुलिस मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। पब्लिक सेफ्टी कमीशन बनाया गया, लेकिन पब्लिक की कोई सिक्योरिटी मौजूद नहीं। PSL 2022 का मेला इख्तितामी मराहिल के जानिब गामजन है। PSL 7 आज इस्लामाबाद यूनाइटेड और लाहौर कलंदर्स के दरमियान खेला जाएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,983 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद पाकिस्तान में कोरोना की तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 14,98,674 तक जा पहुंची। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुस्बत केसेस की शरह कम होने लगी। पाकिस्तान में कोरोना की 5वीं लहर मजीद 26 अफराद की जान ले गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी अदाद शुमार के मुताबिक कोरोना वायरस से 26 अफराद जाबहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 29,976 हो गई है। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,983 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद पाकिस्तान में कोरोना की तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 14,98,676 तक जा पहुंची। मुस्बत केसेस आने की शरह 4.15 रही। गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में कोरोना वायरस के मजीद 47,780 टेस्ट किए गए, जबकि अब तक कुल 2,60,44,959 कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। मुल्क भर में अस्पतालों, क्वारंटीना सेंटर्स, वेंटिलेटर्स और घरों में कोरोना वायरस के 69,700 जेर इलाज मरीजों में से 1,439 की हालत तशवीशनाक है, जबकि 13,99,000 मरीज अब तक इस बीमारी से शिफायाब हो चुके हैं। सिंध में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद दीगर सूबों से ज्यादा 5,63,314 हो चुकी है, जबकि इससे कुल अमवात 8,020 हो गई। पंजाब में कोरोना वायरस के अब तक 4,98,322 मरीज रिपोर्ट हुए हैं, जबकि यहाँ कुल हलाकतें दीगर सूबों से ज्यादा हैं, जो 13,430 हो चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 2,14,277 हो चुकी है, जबकि इससे यहाँ कुल अमवात 6,182 हो गई। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 1,33,702 कोरोना वायरस से मुतासिरा मरीज अब तक सामने आए हैं, जबकि अब तक यहाँ कुल 1,002 अफराद इस वबा से जान की बाजी हार चुके हैं। कोरोना वायरस के बलूचिस्तान में अब तक 35,206 मरीज रिपोर्ट हुए हैं, जहाँ 373 अफराद इस मर्ज से इंतकाल कर चुके हैं। गिलगित बल्तिस्तान में कोरोना वायरस के 11,320 मरीज सामने आए हैं, जबकि इससे अब तक 189 अफराद जाबहक हुए हैं। वफाकी काबीना ने ऑर्डिनेंस के जरिए इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कंडक्ट कानून में बड़ी तब्दीली कर दी है, जिसके तहत वज़रा और पार्लियामेंटेरियंस अब इंतखाबी मुहिम चला सकेंगे। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक में बड़ी तब्दीली, वफाकी हुकूमत का अहम फैसला सामने आ गया। वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कंडक्ट कानून में बड़ी तब्दीली कर डाली। जराये का कहना है कि इलेक्शन कमीशन के
ضابطہ اخلاق پر تمام سیاسی جماعتوں کو تحفظات تھے، تاہم وفاقی کابینہ نے آرڈیننس کی منظوری دے کر سیاست دانوں کو بڑا ریلیف دیا ہے۔ آرڈیننس کو قانون بنانے کے لیے سمری صدر مملکت کو ارسال کر دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ رواں ماہ الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر ڈیرہ اسماعیل خان کے سٹی میئر کے امیدوار کو 5 سال کے لیے نااہل قرار دیا گیا تھا، جس پر انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد وفاقی وزیر اعلیٰ امین گنڈاپور کے بھائی عمر امین گنڈاپور کو ڈیرہ اسماعیل خان کے سٹی میئر کے الیکشن لڑنے کا اہل قرار دیا تھا۔ بینکوں اور مالیاتی اداروں کے ایگزیکٹو کے لیے بینکنگ خدمات کی فراہمی میں کسی عہدے پر فائز سیاسی افراد پی ای پی سمیت کسی کے ساتھ امتیازی سلوک کرنے پر سزا سے متعلق بل کی سینٹ کمیٹی نے متفقہ طور پر منظوری دے دی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سینیٹر طلحہ محمود کی زیر صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اجلاس میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کی جانب سے پاکستان کو واپس بھیجے گئے 25 کروڑ ڈالر کی صورتحال اور تفصیلات سے متعلق 3 روز کے اندر تحریری بیان جمع کرانے کی ہدایت بھی کی گئی۔ مختلف اراکین کی جانب سے کئی مواقع پر اراکین پارلیمنٹ کے ساتھ بینکوں کے امتیازی روپے جیسے کہ بینک اکاؤنٹس کھولنے یا کریڈٹ کارڈ جاری کرنے سے انکار وغیرہ جیسے معاملات اٹھائے جانے کے بعد بینکنگ کمپنیز ترمیمی بل 2021 چیئرمین کمیٹی طلحہ محمود نے ہی سینٹ میں پیش کیا تھا۔ کمیٹی نے ابتدائی طور پر 1 سال قید یا 1 لاکھ روپے تک جرمانے کی تجویز پیش کی تھی، جسے سینیٹرز کی سفارشات پر متفقہ طور پر بڑھا کر 10 لاکھ روپے کر دیا گیا۔ وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا ہے کہ ان سے عدم اعتماد کہاں لایا جائے گا، ان پر تو ان کے گھر والے اعتماد نہیں کرتے، سینٹ میں اکثریت کے باوجود کچھ نہیں کر سکے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا ہے کہ جہانگیر ترین سے احترام کا رشتہ ہے اور وہ پارٹی کے ساتھ رہیں گے۔ جہلم میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فواد چودھری نے کہا کہ فضل الرحمان، مریم نواز، شہباز شریف اور بلاول یہ سب بونے ہیں، ان کی عالمی سطح پر نہیں سنی جاتی۔ عدم اعتماد سے متعلق فواد چودھری کا کہنا تھا کہ یہ منہ اور مسور کی دال، ان سے عدم اعتماد کہاں لایا جائے گا، ان پر تو ان کے گھر والے اعتماد نہیں کرتے، سینٹ میں اکثریت کے باوجود کچھ نہیں کر سکے، قومی اسمبلی میں کیا کریں گے؟ اگر جرت ہے تو پرسوں نہیں کل ہی عدم اعتماد لے آئیں۔ عمران خان کی حکومت کو نہ وفاق میں خطرہ ہے نہ پنجاب میں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے IMF سے $1 ملین لیا ہے، لندن میں حسن نواز کے اپارٹمنٹ کی قیمت ہی $1 بلین ہے۔ اگر مریم نواز کے دل میں احساس ہے تو اپنے بھائیوں سے کہیں کہ پاکستان کے پیسے واپس کر دیں۔ مریم نواز جو ہیں اگر ان کی اتنی اچھی خواہشیں ہیں پاکستان کے بارے میں تو اپنے پیسے اگر لندن سے واپس لے آئے ہیں تو ہمارے کافی حالات اچھے ہو گئے۔ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نیپرا کو CPPA کی جانب سے دی گئی درخواست میں بجلی فی یونٹ 6 روپے 10 پیسے مہنگی کرنے کی درخواست کی گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بھاری اضافے کے بعد اب بجلی کی قیمت میں بڑے اضافے کی تیاری کر لی گئی۔ نیپرا کا کہنا ہے کہ درخواست جنوری کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کی گئی ہے، جس پر سماعت 28 فروری کو ہوگی۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی کی درخواست کے الیکٹرک کے سوا تمام بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے لیے ہے۔ واضح رہے کہ حال ہی میں پیٹرول کی قیمت 12 روپے 3 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا تھا، جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 159 روپے 86 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے، جبکہ ڈیزل کی قیمت 9 روپے 53 پیسے فی لیٹر اضافے کے بعد 154 روپے 15 پیسے فی لیٹر تک جا پہنچی ہے۔ حلیم عادل شیخ نے کہا ہے کہ پہلے تھانوں کی بولیاں لگتی تھیں، اب SSP اور DIG بھی ٹھیکے پر دیے جا رہے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رکن سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ کا کہنا ہے کہ نئے سال کے صرف 1.5 ماہ میں 11,000 اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں ہو چکی ہیں، جبکہ 13 افراد قتل کیے جا چکے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق رکن سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ کا کہنا ہے کہ کراچی میں گزشتہ روز صحافی اطہر متین اور سیکیورٹی گارڈ کو ڈاکوؤں نے قتل کیا۔ ایک گارڈ 20,000 کی تنخواہ پر ڈاکوؤں کو روک رہا تھا، جسے قتل کیا گیا۔ حلیم عادل کا کہنا تھا کہ رواں سال صرف 1.5 ماہ میں 11,000 وارداتیں ہو چکی ہیں۔ سن 2022 کے 1.5 ماہ میں 13 افراد قتل کیے جا چکے ہیں۔ کراچی میں 3,845 موبائل فون، 672 موٹر سائیکلیں اور 20 گاڑیاں
गाड़ियां छीनी गईं, 6087 मोटरसाइकिलें और 296 गाड़ियां चोरी हुई। उन्होंने कहा कि पहले थानों की बोलियां लगती थीं, अब एसएसपी और डीआईजी भी ठेके पर दिए जा रहे हैं। पुलिस अफसरान भत्ताखोरी और मुंशियात की फरोख्त को फरोग देने में लगे हैं। हलीम आदिल का कहना था कि पब्लिक सेफ्टी कमीशन बनाया गया, लेकिन पब्लिक की कोई सिक्योरिटी मौजूद नहीं। पुलिस और प्रोसिक्यूशन की नाअहली से डाकू भी रिहा हो जाते हैं, जेलों से मुल्जिमान फरार करवा दिए जाते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि सिंध हुकूमत और सिंध पुलिस मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। पहले एसएचओ बिका करते थे, थाने बिकते थे, अब एसपी और डीआईजी भी ठेके पे दी जान लगे हैं। वेस्ट का डीआईजी एक साहब को दे दिया, ईस्ट का एसपी एक को दे दिया, कोरंगी का एसपी एक को दे दिया। ठेके पे जाओ, केमाड़ी तो पक्का ठेके के ऊपर गया हुआ है। पाकिस्तान सुपर लीग PSL 7 में आज एक मैच खेला जाएगा। कसाफी स्टेडियम में लाहौर कलंदर्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड के दरमियान मार्का होगा। सनसनीखेज मैच शाम 7:30 बजे शुरू होगा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कराची किंग्स के खिलाफ 22 रन की शिकस्त का सामना करने वाली लाहौर कलंदर्स विनिंग ट्रैक पर वापस आने के लिए पुरअज़म है, जबकि इस्लामाबाद यूनाइटेड ने भी जीत के साथ प्ले ऑफ की टिकट कंफर्म करने की ठान ली है। दोनों टीमों के माबैन आखिरी 5 मुकाबलों में इस्लामाबाद को सबकत हासिल है, जबकि 3 मरतबा लाहौर को शिकस्त का सामना करना पड़ा। ताहम रवां सीजन में यूनाइटेड को शिकस्त देने के बाद कलंदर्स का मोराल हाई है। पॉइंट्स टेबल पर लाहौर दूसरे जबकि इस्लामाबाद चौथे नंबर पर मौजूद है। लाहौर कलंदर्स में शामिल अफगानिस्तान के क्रिकेटर राशिद खान आज PSL में अपना आखिरी मैच खेलेंगे, जिसके बाद वो अफगानिस्तान रवाना हो जाएंगे। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ग्लोबल मेमन TV।